अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि वसल्लम। अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा अर्रिफनी नफ्सका व इन्नका इन लम तुअर्रिफनी नफ्सका लम आरिफ रसूलका। मस्जिद के दावा मनाओ इमाम बशी बल्कि टोलना अफजल खबर खुदारे पता वालगी ननशबार चशिशबारे संगे चमा अर्ज वक दुआ वाला इब्तिदाई कालिमात दा दुआ मशहूरा दुआए मारिफत सारे यानी बिना मांगे दुआए मारिफत शुरुआत अमीना वक कारवे आर्यो कदम खुलूं मौत वाला आर्यो कदम मौत वाला आर्यो अमल मौत वाला गुफ्तार किरदार आर्यो शे मारिफत सभी का मारिफत तरसरा नबी रस्म खुबवी अमल खुबवी किरदार खुबवी गुफ्तार खुबवी खो असर बनवी असर बगिशी काम भी ये कच्चा यो चलित इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ज़ियारत वका चौक ज़ियारत पर लड़ो अर्ज़ वका जो हज बराबर सवाब वर्ता मिलावेगी सवाल होना वका या इमाम हज बराबर सवाब वर्ता मिलावेगी ना वो हज बराबर सवाब वर्ता मिलावेगी अर्ज़ वशा वो हज पर सवाब वर्ती करो वो ना 70 या हज बराबर सवाब मिलावेगी चोरा सवाल की और जवाब के मख के तादाद जाती पुख्तना वशवा आखिर सवाल बदल सवाल वन आखिर जवक दा तोरा तो ऊंचा वाले शवे दा तादाद की ऊंचा वाले शवे इमाम दौरती शर्त है आरिव द पाराना आरिव द हज सवाब न मिलेगी आकाश द पारा मिलेगी जो चोक जोरा हमारे पद सर तो हुसैन दर हाजिर दे इमाम कोर्ट हाजिर शु दबदे कोर्ट हाजिर शु को मारिफती सोरारी वरेज मनाओ शु जश्न मनाओ शु हुकुम ज़हन सा मनाओ शु कुम अकल सा कुम सोच सा कुम फिक्र सा मनाओ शु आप फिक्र पर मुताबिक बताता अजर सवाब मिलेगा दिवा जिना दुआ करी अल्लाहुम्मा अर्रिफनी नफ्सका शुरुआत से नवाका परवरदिगारा मादर अखबर जान मारिफत आता पहले से दा खूबिशन से सचो क्या परवरे दी दुनिया दा पारा सदा पारा रास्ता वाली दी दुनिया दा परवरदिगार अखबर मारिफत आता की का जान मुना पेशाना सब उना पेशाना सब अवरेज उना पेशाना सब जश्न उना पेशाना सब इमाम उना पेशाना दिवा जना इमाम अली अलैहिस्सलाम ये जर्रहिमल्लाहु मन इमरान आकाश माने परवरदिगार रहम का जो ज्यादा पता वाला किदा मिन ऐना फी ऐना व इला ऐना सचेतन रहले हम उस याम चेता के उचेता सब दूरा पता वाला की दिलोस वालो जवाब मुतमालूशी बस इंसान बेटोल आर्स दिवा जना दी दुआ की परवरदिगार पहला द मातर खपल जान मारिफत आता के खपल जान पेशाना वले फइन्नका इन लम तुअर्रिफनी नफ्सका परवरदिगार का मखबल जान उन पेशांद नतीजे बजवी लम तुअरफ रसूलका सबर ता रसूल न पेशांद मदो पता न लगी ताला मुंतहिब कसान आगा कसम जो तारा सवली ताला पैगाम मुतरवड़ी आगा पैगाम वसूना पेशाना ताला रसूल वसूना पेशाना वाले जम्मा जान ने पेशाना ले का जान वो पेशाना रसूल वो पेशाना सोरा पूरे जान ने पेशाना ले रसूल नशे पेशाने बस शर्त शो जान पेशाने न रसूल ब पेशाने का जान वो न पेशाना रसूल आम पेशाने नशे मखरजी अल्लाहुम्मा अर्रिफनी रसूलका
परवरदिगार मातर ता रसूल वखे फ़इन्नका इन लम तुअर्रिफनि रसूलका लम आरिफ हुज्जतका परवरदिगार रसूल ता आऊं वखे का तौला रसूल मा उन पेशांदा जबर ता हुज्जत उन पेशाना आगा हुज्जत ز परवरदिगार आलम तो खबले ज मका आ हुज्जत ना इस कलम ना खलिका अरे जमाने के भी हुज्जत मौजूद है दमा तरफना खो आगा कास बस उन पेशाना जबर ता हुज्जत उन पेशाना आगा मारिफत मसनवी अरे रसूलुल्लाह जमाने के देर का सन मौजूद रसूलुल्लाह ना मख मौजूद गोर दवा वाला परवरदिगार रसूलुल्लाह ता रास्ते परवरदिगार आगा मोहम्मद नबीउल्लाह ता रास्ते आगा अलमतुल्लाह और मालूम इंतजार के नासू कला रसूलुल्लाह डेरो ना इनकार इंतजार को हो मारिफत ना बगैर इंतजार को मारिफत ही न लरल अंदर से आजाद इमाम अली अलैहिस्सलाम तारीख था इमाम अली अलैहिस्सलाम से कसान आगा असहाब से इमाम अली अलैहिस्सलाम से जान तो हुआ तो इमाम अली अलैहिस्सलाम असहाबों के हुआ तो खुद से कला में तकलीफ रहे कला कुरान ने सो के ऊंचा शबे इमाम और वो कसान तलवार रवा से इमाम वतली इमाम सो इमाम ही न पेशान अंदेवाची नहीं सब पहला जान पेशाना ब्याबो रेजू पेशाने ब्याबो जश्न पेशाने से जश्न दिए चदा 15 शबान दिए चदा दिया तर शब बारात ना वाले अरे सब बारात युवा माना दारेच काजी जज युवा छुट्टी लेकी आकाश दबारा जगह सजा याफ्ता जो मैंने कला हुक्म वशी सजा मौत कला हुक्म सुनाओशी غير بارا انا سيزام مفيدو د برکوما چوټي والی ګرشي غیا طرف برات نه دا غوريز دا غشپا اغا شپاره څه د انسان دا اغا چټیا چې کومه درجه ته رسېږي خود ځنه ګناهانه اغاري څه د ګناهانه وجنا انسان سزا مستحق شي دیش به منه انسان اغا ګناهانه ځم بمو ولی چیز لیلت القدر کے بعد عظیم اشوا چکمارے کا اندوان 15 شبان نیمه شبان شب بارات امونا چونکہ معرفت نشتا شب پڑھاخاونا جوڑا کا پڑھاخی قادر سشتا خودیش پہ قادر سا نشتا معرفت نشتا دیو چنین اللہم عرفنی الرسول کا پروردگار تا رسول مدو ہے وَإِن لَمْ تُعَرِّفْنِ رَسُولَكَ لَمْ أَعْرِفْ حُجَّتَكَ زبرتا حجت نے بجا مخکر چی اللہم عرفنی حجتک پروردگار مانا دورا توفیق راکی چی زدہ بیا تالو حجت کو پیشانا زتا حجت کو پیشانا دیوا جی نہیں چکلا امام ظہور وکی دیر کا سون بیس دا خمولی دلے دا خمولی دلے خو پیشان کوئی نو شویے دیو شریعت پروردگار دورا توفیق راکی چیز بیا ہو جاتا او بیشانا امام او بیشان و علم تو عرب حجتو کا کامالتا حجتو نا بیشانا زللتو ان دینی زبرتا دین نا گمراش تا دین پا زبرے کا کور پا دین کرتا چھوڑ کا کور کے بھئی نوے دین کرتا چھوڑ کا آج رشکا توسط دین نا ماوار کا کلا بیرا زنتا دین جوڑ شی یا چا کلا امام ظہور وکی دیر مخالفین بدا چا پاچی سے دنیا وی دین را وارے ستا کور کے دورا دین نا جوڑ شو کور پا کور دورا دین جوڑ شا آر خاص زنتا بیرا یو دین جوڑ آو بیا امام ظہور پیشن خواب یا امام مخالفات کے پاس دیو چا امام پیشن دیو تا پارا سروری دی چا زانو پیشن ځان نه پیژاند ډېر مشکلات دیوا ذهن کې وا حساب دراوله صرف دې د پاره چې ذهن کې چینی یې څنګه چې یو پهلوان غلاړ دمنو ورته څو ورغه څو سر پهلوانی کوم خو ما نه یو ته چې دوی راکا څنګه ته ما ته طاقت ملوشي دورا طاقت ملوشي چې زمو مقابله وکم هیڅ څه نه یو وړو کې باندې بوتل وارک
بس روان شو पहलवानी तो हुआ था ये सब पहलवानी पहला गुजार के ओवर वी गटर बल पहलवान और तारजीदार गाठी नोर ताकत और तमेरा वेगी ये से कला पहलवानी तो हुआ से पहला जो सॉस के आप बुतल नसी बियार आगर में आसार कीगी बियार का पहलवान आगा समले ये सब रेस त्रिदा दी शोहरत के इजाफा कीदा ये सब ढेर मशहूर इंटरनेशनल सतह मने दी मुकाबले शुरू हुए पूरी दुनिया दा पता वाला कि दा पहलवान दे आरियो पहलवान मना खौफ कवर आरियो पहलवान मना ढार कवर मेरा बात कोई बावरेज दा सिराला से पहलवानी और मने आरामला बुतल वरसा आवा कुम बुतल वरसाओ आवा वर्ड के बंदी बुतले कुमार कड़ो खावर सरा खत्म शो ये सफेद बाद का ब्रोश बलो का सोने तीन से सर से बाबा जी बियार हम बियार में बुतल से दाम न को और अपने कार न की ये चला टावर या आस योग कटर मुश्किल सारा करावारा खावर तनीम खान शो और तीस मुकाबले रो कटले सो संगे रो कटले से कला तो कुम बुतर कड़ो मुकाबले तावा तम यो सॉस के अंदर लेता और चवर मुकाबला का चला यो पहलवान मो मुकाबले ता नशर है दे ये संदा खबर है ये सन्ना कोई से ना ले रहा मुकाबला का वकान करना हो बदल गा ओबो की ताकत न हो गाद मोर बुतल की ताकत न हो गार तोख पर ताकत हो खुद जान न रे पेशंद का जान नो पेशंद ताना परवरदिगार आलम तोरा ताकत दर करे रे जो जिना को शो देगा जो खैर मुस्लिम शो को बारे की तहकीक कभी लिखिर सिर लिखी सो दुनिया के आज सटक करूए खुशियों सटक करवाया शो सटक करवाया शो सा जांग मा कवा शो मुखालिफत मा कवा शो सा मखमख केगा मा कोफ्तनो नो शो सा हार चिता मुकाबला शुरू दे तंगे तो शो सा मा बुवजा गैस ना हकीकी शो सुनस चो शावी चो पेरोकारवी गैस होना से उखता वाले होना से इस दो से दस तक अकुनारी चोखी ताकतुन ना खबर जो सा मुकाबला न शिके ये सुकून ताकते यो अरसा मासी की ताकते यो अरसा हाल की ताकते यो अरसा मुस्तकबिल की ताकते मासी के दो सा करबला मौजूद है करबला के दो तो वड़ोड़ की वाला दर्श मौजूद है जवान वाला दर्श मौजूद है बुजुर्ग वाला दर्श होता मौजूद है द शहादत वाला दर्श होता मौजूद है हर किस्म दर्श दो तक करबला न मिला दिवजना पहला दो जोन ना करबला द्वयाम कुयो ताकत शोसा ये जो द्वयाम ताकत दो साल के रे कुयो ताकत ये जो रहबरी मुअज्जम सैयद अली खामिनी वाली ताकत आज वशी आज रंगे काज सपना में भी गार बिया रहबर इताद होस वो अमली वाक़या पूरी दुनिया दी वाक़या कला हरम माने तकलीफ रहे कला मुक़द्दसात माने तकलीफ रहे कला बीबी माने तकलीफ रहे तो अकली ना कासर से ये दाने लिदरे समाचा किदारे खुद से नामे शियावा कबिया दिवात रसदले दिना खौफसद दुश्मन मेरा द्रयाम तका शो सरकुम तकाते सखिवा जना दा खौफ के दुश्मन वाला वेरेगी ये से द्रयाम तका दो नजरियारे से दो यो इमाम अर्स खैबत की यो इमाम दे मुस्तकबिल की यो इमाम दे आर इमाम इंतजार की दो दी आर इमाम पर दो जमीना पर हम सूरह परिदा दरे तकतुन दो सवी दो मुकाबले दो अरे सब कुरान के लिए वो ज़हूर माना दावा का समसम इमाम राशि मुए समरा को मुबस्कोर के नासु मुबसरा इंतजार को नासु इमाम राशि आले बगा की खो कुरान की लियुज़हिरा अला कुल्लि दीन रसूलुल्लाह परवरदिगार रास्त और दीदा पारा दा दिन ज़हूर की यानी खलबा दिन वाला रवाली दिन खालिब की इमाम तो दे इंतजार से तो तैयार ये का हंडी है तैयार अवल मुझाना दस्तर के और सुम्मा तारे इमाम रहदेशी का नशीद
नन शमे मन इमाम बुकोरा दरे देशी का नशीरे दे दी मस्जिद का इमाम का उबाड़ी रे देशी का नशीरे दे दी काम आता दी मेला था दी कलिदा दी शहर इलाके था इमाम रे देशी का नशीरे दे दिवाजिना तेहरान की यो जो आनो स्पेर खोब कसी خوبی ولید رغ یو عالمی دینا تا جڑاو فریاد تکے عالمی دینا تا یو خوب تیرا وی اس خوب اشباو دی خوب کر څه ولیدو اس خوب ولید څه امام د ما پورا ترغله واری ما په وټکا کلا واری وټکل مون تنو کا چوکی سلامي بہت اچھا سر کا امام کلا دا وټکی وک زکا براش زر رامنڈا کا وارن کولو نک رامنڈا کا پورم برابر ولو دا ټیم کې یا څو میلټه مونږ ولا کېدو کور برابرې دوکې څو واپس وتم امام روان دی پناش څه امام د تنیه دا ته تیار وټنی کا امام تا پور تراشی تا پور وسی تا پور کې څه شروع دي تا پور کې څه راګي تاپور کے کم لباس دے تاپور کے کم ماحول دے اور کے پر ماحول وقسا معاشرے کے پر ماحول وقسا پر ذہن وقسا کہ امام راشد ہوتا سے جو شنر بات لگی جو چشم تا منصور اہمیت ورکنے تا غیوری سے تا منصور اہمیت ورکنے رے دشپیر تا منصور اہمیت ورکنے رے کاندہ جشن کور کے وے کی دیشی لگا ہم خوب بنا رہے دے سے تیاری کو نعرے تکبیر اللہ نعرے رسالت یا رسول اللہ نعرے حیدری بس صرف امامت تیاری بکار دے امامت ننا ماحول جوڑ شو ظہور والا ماحول جوڑ شو دیشی امام ظہور ماحول جوڑنا شو بل سے دار و مدار معلومات پر امام علی علیہ السلام 25 سال کور کے چین رستے یہ دواجی سے امت تیار خال تیار امام تیار امام خورستہ ہو رہے نہیں دبا خال تیار بس نیم جوڑ شو پروردگار عالم دا دعا دعا کون سے پروردگار عالم ہونا دا توفیق رکی آغا ماحول کو جوڑ کم آغا معرفت مو حاصل کم سجوہ جنہ کے امام ظہور کی بڑا اللہم صلی علی محمد وآل محمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد اللہم ارزقنا فی الدنیا زیارت الحسین فی الآخرہ شفاعت الحسین اللہم اکتبنا مع الصوار الحسین جعلنا من باقینا فی عزائل الحسین اللہم احشرنا تحت لواء الحسین اللہم احشرنا فی زمرت الحسین اللہم ادخلنا الجنت من باب الحسین الہی پروردگار کو عبادت کو عظیم اشوار پروردگار دعوی عبادت کو صادق دریالے اپنی قبول منظور کے الہی پروردگار دوش کو رضو عظمت لحاظرہ پروردگار ناس جامع من رحم و کرم کے کسی مشکلات داری کرو کی مشکلات داری مشکل کشا لحاظرہ کی مشکلات حال کے باب الحوج لحاظرہ حوج الشریف برور لاکے شاکرو کے مسافران تا سفر بے خطرہ وگر زوال کے الہی پروردگار ناس جامع کئی قوم کی سورہ بیماران دے پروردگار ہر قسم بیماری ہونا رفع و دفع وگر زوال کے صحت کاملہ اور عطا کے الہی پروردگار دی کئی قوم جوانان تا خیرت نصیب کے رزقان تا میں عزت نصیب کے میں تا محایا و عفت نصیب کے الہی پروردگار سورہ بے رزقار تغیوری سے شپو عظمت رہا تیرا پروردگار عزت رزگار ہوتا نصیب کے صاحب رزگار کی برکات بچال کے اس کے دخلال وزیاد کے رحم و نموٹور وسدر کے رب اولادی پروردگار کرو کی سموی وزنگوال کے صاحب اولادی ترپنی کو صلیح کٹکے الہی پروردگار کرے قوم اتحاد اتفاق کے ولا رکھے الہی پروردگار چان سے دشکو مناولو کے سکے سنتاون کرے شرات کرے پروردگار سکے سوچی کرے خدمتنا و نخبر دریالی کی قبول و منظور کے ثواب مرحومین و بحق ورسال کے حویجی بابل حویج تحتر حویجی پر اور تاکہ مسافرانی کی سفر بخاطر وگرزال کے بیمارانی بھی صحت کاملہ اور تاکہ سورت المبارکت و الفاتحہ
हवाले से तमाम शहद इस्लाम को अरवा खुसूसन की खबर की सूरह शुहदा शिविरी इकली कौम सूरह शुहदाए मसान जो आदि शराब की ताउन करे सहमति करे उमर हमिल हुआ और चौक मस्जिद में हती के अर्ज को मत ही चुप मुस्ताव हुआ इलाही परवरदिगार उससे हाजाती परवरदिगार से किस हाजात मेरी बाबल हमेशा हाजिरा हाजाती परवरदा के इलाही परवरदिगार यू कास्ते जेल के लिए दिए परवरदिगार सरवर कर रहाई नसीब के उस पे आसमत खुदा पर बच्चों पर रहाई वता के अल कुरआन में बशार अगर सवाल के अल्लाहुम्मा सल्ली अला